अच्छा, अल्लाह हर चीज का मालिक है? जी हाँ, मेरे चाहने का मालिक नहीं है, लेकिन वो क्या है देखिए भाई, अल्लाह ने चाहा तो आपको जैसा बना उसे बना दिया। हाँ, मैं ये जो चाह रहा हूँ, मैं आज जो आपसे बात कर रहा हूँ, मैं जो आपको तर्क दे रहा हूँ अल्लाह जी के विरुद्ध में, जी। जो बात बता रहा हूँ, इसका तो मालिक अल्लाह नहीं रहा ना। अल्लाह ही तो है भाई। अल्लाह कहाँ है? जैसा चाहा वैसा आपको बना दिया। लेकिन आपको मैं आपके शरीर को कैसे इस्तेमाल करना है आप करें, आपको फ्री विल दे दिया। अल्लाह अगर चाहता तो आपको अंधा बना सकता था, लूला बना सकता था, लंगड़ा बना सकता था। हम्म, क्या सही सलाम बनाया, फिर आपको अक्ल, दिमाग, आंख, कान सब दे दिया। अब इस्तेमाल का इन चीजों की आपकी जिम्मेदारी है। तो मैं कुरान में इस्तेमाल कैसे कर सकता हूँ जब अल्लाह की चाह ना हो तो मैं नमस्ते सभी को मित्रों, वैचारिक मंथन एक्स ईमान वाला यूट्यूब चैनल पर मैं आपका साथी आशीष चौरसिया आप सभी का हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन करता हूं। मित्रों, मोहसिन जी के साथ हुई हमारी पिछली वार्तालाप तो आप लोगों ने सुनी ही होगी, वहीं जिसमें हमने इस्लाम और हिंसा के विषय में बातचीत करी थी, और उसी बातचीत का अगला हिस्सा आज मैं आप लोगों के समक्ष रख रहा हूं। आप सब भी सुनिए एवं निर्णय लीजिए। हाँ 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 तो ये अल्लाह की मर्जी से हुआ? जी जी, आपका प्रश्न सोचना है जरा। कर दिया। हाँ हाँ, जी अब यहाँ फ्री विल वाला देखे है ना इंसान को। हाँ, वही मैं पूछ रहा हूँ ना कि ये फ्री विल कहाँ है? अगर कुछ चीज हो रहा है, मर्जी उसमें अल्लाह की है, जी तो हाँ, लोग जो हैं ये भी तो अल्लाह की मर्जी हुई तब। देखिए इंसान को अल्लाह ताला ने बार बार कहा है कि हमने मैं आजमाइश, आपकी इवन के आजमाइश। इवन के जी, आजमाइश आजमाइश लेता आजमाइश। कौन है? जिसको रिजल्ट नहीं पता होता वही तो आजमाइश लेता नहीं है। नहीं, अल्लाह ताला को पूरा रिजल्ट है, मालूम है भाई कि कौन क्या करेगा, मालूम है। यहाँ अल्लाह ताला ने क्या किया, इंसान को इनाम देने के लिए भाई अगर जो लोग आपको अच्छा पता काम होता, करेंगे। प्यारे भाई, अगर हाँ आपको जी पता होता कि मैं जी इस्लाम को मानता हूँ, जी या हाँ फिर मुझे पता होता कि भैया ये हिंदू धर्म को मानते हैं, हाँ तो फिर मैं आपसे क्यों बात करता ये जी इस्लाम के विषय पे, या फिर हाँ हमारी ये फिर ये विषय पे बात क्यों होती? जी समझ रहे हैं बात को? हाँ हाँ तो कहना ये है कि अल्लाह जो चाहते हैं वही जी होता है, जी। तो इसमें हमारी इच्छा शक्ति तो नहीं रह गई। देखिए मैं बोल रहा हूँ ना आपको, देखिए और अल्लाह ताला कहा ने भी ये जाता इंसान को है, छोड़ के, कहा ये भी जाता है कि पत्ता भी नहीं हिलता अल्लाह की मर्जी के बगैर। इंसान को छोड़कर जितने भी मखलूक अल्लाह पैदा किया है ना, हम्म, हेलो, हम्म। वो सब अल्लाह की इच्छा पे ही चल रहे हैं। इंसान को फ्री विल दे दिया गया है कि तुम जैसे अमल करोगे वैसे तुम्हें परिणाम भुगतोगे। अभी जैसे कि देखिए, मैं आपसे बात कर रहा हूँ, ये जो मेरा हाँ मोबाइल है जी इसको मैंने उठा के अपने पेट से यहाँ जमीन पे ये तकिए ये बिस्तर पे रख दिया। जी ये मैंने चाहा कि मोबाइल को पेट से हटा के बिस्तर पे रख दूं, ये जी। मैंने चाहा कि अल्लाह ने चाहा? ये अल्लाह की मर्जी से हुआ मोबाइल को पेट से बिस्तर पे रखने का काम के किसके, अल्लाह की मर्जी के बगैर हुआ? ये मैंने मेरी मर्जी से हुआ? आपको अल्लाह ताला फ्री विल देकर है ना, अभी बोल रहा ना मैं बार बार, कुरान की आयत से मैं आपको बताऊंगा फ्री विल देकर है। हम्म। आप आप जैसे अमल करेंगे वैसा आपको उसका बदला दिया जाएगा। फ्री विल का अच्छा आप मुझे दीजिएगा, ठीक है, आप मुझे फ्री विल का दीजिएगा कि कहाँ टोटली पे। फ्री विल का मतलब ये नहीं है कि आपके अंदर जितने भी पार्ट्स हैं ना, मतलब फ्री विल में भी टर्म एंड कंडीशन लगा दी? हाँ हाँ, जितने भी आपके अंदर पार्ट्स हैं ना, हम्म, आंख है, दिमाग है, सर है, हाथ है, पैर है, हम्म, ये जो भी काम कर रहे हैं ना, जो हम्म, हिल रहे हैं ना, ये अल्लाह की मर्जी से हिल रहे हैं। हम्म। इस्तेमाल आप कर रहे हैं। हाँ, लेकिन हिल रहे हैं, जितने भी पार्ट हिल रहे हैं वो हाँ, अल्लाह की मर्जी से ही हिल रहे हैं।
हिल रहे हैं। अब उन पार्ट्स के हिलने में सुनिएगा, अब उन पार्ट्स के हिलने में वो पार्ट्स उठा के बंदूक भी वो पार्ट्स चला रहे हैं या हाँ, फिर बम भी फोड़ रहे हैं वो पार्ट्स, तो अल्लाह की मर्जी से हो रहा है। नहीं, ये आपकी मर्जी से कर रहे हैं। लेकिन वो पार्ट तो हिल रहे हैं अल्लाह की। अब देखिए, मैं लाख चाहूं, लेकिन हाँ, अगर मेरा हाथ पांव उठे ही ना तो मैं कुछ हाँ, कर ही नहीं सकता। और आप कह रहे हो कि ये- हाथ पांव का उठना अल्लाह की मर्जी से ही होता है, तो अल्लाह की मर्जी से ही बंदूक चली, बम फटे। मैं आपको बोल रहा हूँ ना, ये हाथ पैर का हिलना ऐसे भी है ना, अल्लाह ताला ने आपको दे दिया है। आप इस्तेमाल कैसा, क्या अक्ल देकर है ना, अक्ल कैसे आप इस्तेमाल करेंगे वैसा होगा ना। अभी आपने बदल दिया भाईजान, नहीं, बदला नहीं। आपने कहा था कि हाथों का हिलना, जी शरीर हाँ, का हिलना, शरीर का जी हिलना अल्लाह की मर्जी से होता है, राइट। हाँ तो भाई। उसी शरीर को तो हिला के बम और क्या नाम से सारी चीजें करी जा रही हैं, तो वो तो हाँ भाई, फिर अल्लाह की मर्जी से हुआ, क्योंकि हाँ, वो हिल रहा है अल्लाह की मर्जी से। समझ रहा हूँ। हाँ, जो जो काम करना है, जैसे आपको जुबान दिया, आप जुबान से बात करेंगे। ठीक है। जुबान से आप है ना देखेंगे नहीं। हम्म। आंख दिया अल्लाह ताला, आप देखेंगे, आंखों से बात नहीं करेंगे आप। ठीक है। ये जितने भी है ना वो काम करेंगे, यहाँ तक अल्लाह ताला के फरमाबरदार है। अब उसका इस्तेमाल कैसे करना है आपको, ये आपको देकर अल्लाह ताला भी। लेकिन वो जो हाथ हिलेंगे वो मर्जी तो अल्लाह की ही होगी, बिना मर्जी के वो हाथ इधर से उधर 1 इंच भी नहीं सरक सकते, है ना। हाँ भाई, अब तो इस्तेमाल आप करेंगे, सही रास्ते में मैं, करेंगे तो आपको भाई लेके ये तो जाएगी। वही बात हो गई कि मैं किसी रोबोट के अंदर बैठा हूँ। क्या हाँ, ये आयरन मैन देखा है आपने? नहीं देखा भाई। आयरन मैन मार्वल का, अच्छा ठीक है, आयरन मैन का होता क्या है कि वो लोहे का एक मशीन पहनता है, उसके अंदर इंसान ही रहता है, जी हाँ। और फिर उससे वो सुपरमैन, मतलब सुपर हीरो है, ठीक है। अब उसी तरीके से तब तो ये तो कुछ ऐसा हो गया कि भैया मैं आयरन मैन के सूट में चला जाऊं, लेकिन वो सूट करे अपना काम, मेरा इच्छा से वो काम ही नहीं कर रही। मेरी इच्छा कहाँ रह गई जब वो सूट किसी को कोई उस सूट को रिमोट से कंट्रोल कर रहा है, हाँ, वो कह रहा है कि भैया मैं चाहूंगा तभी वो सूट हिलेगा। तो हाँ, मैं कुछ भी इच्छा कर लूं भाई, वो बिना रिमोट उसके हिलाए, इच्छा रिमोट वाले के, वो शरीर हिलेगा ही नहीं। तो भैया किसकी गलती हुई अगर उस शरीर को हिलते हुए वो शरीर किसी कहीं पे जाके फट जाती है बम बांध के? जी समझ रहे हैं मैं क्या समझाना चाह रहा मैं समझ रहा हूँ। हाँ, थोड़ा सा मुझे भी टाइम दीजिए। हूँ? जी जी भाई। क्या कहूं आपको, अल्लाह ताला ने आपको शरीर दे दिया, जी। साथ में अक्ल भी दे दिया। शरीयत दे दिया। अक्ल भी दे दिया, शरीर भी दे दिया। शरीर, अच्छा सॉरी, हाँ शरीर। इस्तेमाल करना तुम्हारी मर्जी, हम्म। इंसान की मर्जी इस्तेमाल करना। जी। आप जैसा इस्तेमाल करेंगे वैसा आपको परिणाम मिलेगा। हम्म। जो आपको रिस्क मिल रहा है ना, हाँ जो जिंदगी और मौत है ना, हाँ, ये अल्लाह ही कंट्रोल में है, अल्लाह के कंट्रोल में है। कंट्रोल में है। आपने ये बताया था कि वो शरीर जो हिल रहा है वो भी अल्लाह के ही कंट्रोल में है। ये जो शरीर, कहाँ तलक है वो हिलना करना, ये इतना ही है। आप जैसा चाहे उसे भाई अच्छे काम में, बुरे काम में आप इस्तेमाल कर सकते हो उसको। शरीर का हिलना, आपने बोला था कि शरीर जो हिलता है हमारी इच्छा है, हमारी इच्छा शक्ति है, लेकिन वो जो शरीर भी हिलता है ना, शरीर के पार्ट जितने हिलते हैं वो भी अल्लाह की मर्जी से ही होते हैं। हाँ भाई, हाँ भाई, आप इतना दे दिया है कि आप इस पार्ट्स को जिस तरह आप चाहते हैं हिला लो। हम्म। तो रोबोट नहीं बनाया, इंसान बनाया, अक्ल दिया। अक्ल देने के बाद बोला इसको जैसा तुम चाहते हो हिलाना, हिला लो। नहीं, अल्लाह ने कहा कि वो मेरी मर्जी से ही हिलेगा। नहीं, ऐसा नहीं कहा कहीं। नहीं, आपने कहा ना कि वो दिया और भैया वो मौत दे बिना दिया। अल्लाह की मर्जी से नहीं हिल सकता। हाँ, मैंने बोला ना आपको, जुबान से आप लाख कोशिश करें, जुबान से आप देख नहीं सकते। क्या? दुनिया देख सकते ना आप जुबान से, कानून से आप बोल नहीं सकते। यहाँ तक अल्लाह ताला ने कंट्रोल दिया, उसको क्या काम करना है ये उसको सिखा दिया है। अब इस्तेमाल करना ये आपकी जिम्मेदारी, आपकी मर्जी अभी है। आप बात, भाई मेरा कहना बस यही था कि फ्री विल तो रहा ही नहीं ना। मैं आपसे बात कर रहा हूँ, आप मुझसे बात कर रहे हो, जी ये किसकी मर्जी थी? अल्लाह की मर्जी थी कि नहीं थी इस बात में? जी, हम जो बात कर रहे हैं ना, हाँ, ये इसमें अल्लाह की मर्जी है, जी हाँ, जी हाँ, अल्लाह की मर्जी है। तो मेरा फ्री विल कहाँ गया?
بھائی اللہ تعالیٰ نے ہمیں وقت دیا بات چیت کرنے کے لیے، زبان ہم کر رہے ہیں نا. میرا فری ول کہاں گیا؟ اللہ کی مرضی سے ہوا نا. اتنا تو دے کر ہے نا یہ انسان کو، بات چیت ہم کر رہے ہیں سب کو، اتنا ٹوٹلی جو ہے انسان کو جگڑ کے نہیں رکھا ہے وہ. اچھا، جیسے آپ سے بات چیت جگڑ کرتے کے نہیں وقت، رکھا ہے. ٹھیک ہے، آپ سے بات چیت کرتے وقت میں یہ گانا گانے لگوں، ہاں، بیبی ڈول میں سونے دی، تو یہ میں ایک بولا، یہ کس کی مرضی سے بولا؟ اللہ کی مرضی سے کہ اپنی مرضی سے؟ وہ آپ کی مرضی سے بولے وہ. اس میں اللہ کی مرضی نہیں تھی؟ یہ گانا گانے میں، کسی کے گانا گانے میں یہ اللہ کی مرضی نہیں تھی؟ نہیں تھی، آپ کو زبان دے دیا، آپ کو جیسا چاہے آپ استعمال کرو اس کو. گانا گانے میں گانا گا کسی کے استعمال کرو، گالیاں دے کے استعمال کرو، گانا گانے میں آشیرواد کرتے استعمال، یہ آپ کی آزادی ہے. یہ گانا گانے میں اللہ کی مرضی نہیں ہے؟ نہیں ہے، کوئی سنگیت بجاتا ہے، اس میں اللہ کی مرضی نہیں ہے؟ نہیں ہے بھائی. اچھا، کوئی کسی کیا نام سے، مطلب گانا بجانا یہ سب سنگیت اللہ کی مرضی سے نہیں ہے؟ نہیں ہے بھائی. کیا انسان کو فری ول دے دیا ہے، جیسا آپ استعمال کر لو بول کے دے دیا ہے نا، وہ آپ کو اتنی فری دیا ہے نا، آپ ان چیزوں کا استعمال کر لو. دو راستہ بتا دیا، ایک صحیح راستہ، غلط راستہ، اب تم جیسا جیسا استعمال کر لو. اچھا، تو گانا بجانا کا فری ول اللہ نے نہیں دیا ہے؟ نہیں بھی. ٹھیک ہے، مطلب کہ انٹرٹینمنٹ کے جتنے بھی سادھن ہیں وہ اللہ نے نہیں دیا ہے نا؟ منورنجن کے جتنے بھی سادھن ہیں اچھی وہ بات اللہ نے نہیں دیے ہیں. کر سکتے ہیں، اس کی حد ایک لمٹ رہتی ہے. ہاں ہاں، لیکن ایک سوستھ منورنجن کی سوستھ منورنجن کے آپ چیزیں اسپورٹس اللہ کر کی سکتے طرف سے ہیں، نہیں ہیں. اسپورٹس کر سکتے ہیں، آپ کھیل کود کر سکتے ہیں. ہاں، سنگیت کیوں نہیں کر سکتے؟ سنگیت میں کیا آتا ہے آپ دیکھتے ہوں گے، ہم، آدمی بھٹک جاتا ہے. سوستھ کلا بھی ایک چیز ہوتی ہے بھائی. ایک ہاں میوزک ٹھیک ہے. ایک اچھی کلا بھی ہوتی ہے. ہر میں ایک دم چیپنس کو نہیں بول رہا، ٹھیک ہے، غلط چیزوں کو نہیں بول رہا. جی ہاں. میں کہہ رہا ہوں کہ ایک سمپل سی اگر کوئی سنگیت ہے تو ہاں وہ بھی تو ہم مانتے ہیں کہ بھیا کوئی نہ کوئی ایشور ہوگا جس سے ہمیں روحی رضا ملتی ہے. ٹھیک ہے، کچھ ایسا ہی کہتے تھے بسم اللہ خان. ٹھیک ہے، تو وہ جو بسم اللہ خان کے اندر وہ جو سر تھے جی جس کو سن کے لوگ منتر مگدھ ہو جاتے تھے، جی وہ کس کے، یہ اللہ کی دین نہیں ہے؟ دیکھیے بتاتا ہوں، ہم، ایسا سنگیت جس سے آدمی اپنے خدا کو بھول جائے، ناچنے کودنے لگے. ناچنے کودنے والی بات نہیں کہہ رہا میں وہی کہہ بول رہا ہوں رہا منتر مگدھ ہو سنگیت ہے. جانا. ہاں ناچنے کودنے، اب دیکھتے ہیں آپ کئی بار جو کچھ کرتے ہیں، فنکشن. دیکھیے دو روپ ہر چیز کے ہوتے ہیں. ہاں ایک برا روپ ہوتا ہے، ایک اچھا روپ ہوتا ہے. میں اچھے روپ کی بات کر رہا ہوں، ہاں. تو وہ اللہ کی طرف سے نہیں سنگیت، ہے. ایسی سنگیت جس میں آدمی بھٹکے نہیں، ہم، دوسروں کو تکلیف نہ ہو، جی، پریشان نہ ہو، ہم، ایسا آپ استعمال کر سکتے. اتنی تو اجازت ہے اسلام میں. ایسا نہیں ہے کہ سنگیت بالکل حرام ہے. ایسی سنگیت جس سے آپ کو خدا سے غافل کر دے، ہم، ہر چیز سنگیت ہی نہیں، خدا سے جسے غافل کر دے، ایسے ہر چیز بنا ہے. اچھا، ایسے ہر چیز، جیسے کہ کرکٹ میچ ہم، ہم، اچھا بھی ہے، اس میں برا بھی ہے. کچھ لوگ ہیں ٹائم پاس کرنے کے لیے کرکٹ میچ دیکھتے ہیں، کچھ لوگ ہیں اس پہ بیٹنگز لگا کے پیسہ لگا کے جوا کر کے میں نہیں دیکھتا. کرتے ہیں. نہیں بول رہا ہوں، میں مثال دے رہا ہوں، کچھ لوگ دیکھتے ہیں ایون کہ کرکٹ مجھے تو زیادہ سمجھ میں بھی نہیں آتا. پیسہ لگا کے حرام کام کرنے کرکٹ کھیل رہے ہیں. اسے ہم یہ نہیں کہ کرکٹ کھیلنا حرام ہے، ایسا نہیں بول سکتے نا. ہم، ہم. اسپورٹس ہے، ایک انداز سے آپ کھیل لیجئے، الگ بات. اس میں جوا کے لیے آپ استعمال کریں گے تو خراب ہوگی نا. سنگیت کیسے غلط ہے یہ بتائیے؟ ایک سوستھ سنگیت کیسے غلط ہے؟ تو سنگیت اچھی بات ہے اچھا استعمال کر. سنگیت، اچھا یہ سنگیت یہ سکتے یہ ہیں. بھی اسلام میں غلط بولا گیا ہے. میں نے کہا نا کہ جو منتر مگدھ ہو جاتے ہیں، ہاں جو بھٹک جاتا منتر مگدھ ہو جانا بھٹک جانا نہیں ہوتا. ہے. منتر مکھ کیا ہوتا ہے بھائی منتر صاحب؟ مگدھ ہو جانا کہ مطلب ایک دم پرسن ہو جانا. ہاں ہاں پرسنتا کی جو چرم سیما ہوتی ہے اس ہاں سنسار میں، ہاں. اس سطح پہ پہنچ جانا. کس طریقے سے تھوڑا سمجھائیے مجھے، میں بھی تھوڑا جیسے موٹے کوئی موٹے. بانسری بجاوے، ہاں ہاں کوئی بانسری بجائے ہاں تو ویکتی ایک دم سن کے خوش ہو جاتا ہے. ہاں ہاں ہاں. تو وہ غلط کیسے ہو سکتا ہے؟ جبکہ حدیثوں میں 2-3 حدیثیں ہیں جس میں میں آپ کو بتا سکتا ہوں کہ
क्या नाम से रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी बोला है कि भैया ये बांसुरी वगैरह ये म्यूजिक हराम है, ये वो। नहीं, ऐसा नहीं है, सुनिए। इवन कि ये मैं हदीस को आप कहेंगे तो मैं बाद में बता दूंगा, फिलहाल मैं उसका लफ्ज़ो लुआब बता देता हूँ आपको समझाने के लिए। जी। वहां पे बोला गया है कि कोई साहबा थे, हाँ उन्होंने वो रसूल के साथ एक बार एक जगह से जा रहे थे, गुजर रहे थे, तो हाँ अचानक बांसुरी की आवाज सुनाई दी। हाँ हाँ बांसुरी की आवाज सुनाई दी तो रसूल ने अपने दोनों कानों में उंगली डाल ली। हाँ फिर उसके बाद वो आगे बढ़ गए हाँ और आगे जाके फिर मैंने रसूल से पूछा कि या अल्लाह के रसूल, तुमने हम्म, ये अमाल क्यों किया? हाँ तो अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि नहीं नहीं सॉरी सॉरी, उन्होंने देखा था अल्लाह के रसूल को और उन्होंने भी वैसा ही करना चालू किया। हाँ हाँ इस तरीके से है कि कुछ अल्लाह के रसूल ने कुछ बताया, फिर उसके बाद वो भी उनको पता चला कि ये सारी चीजें गड़बड़ होती हैं, ऐसा होता है वैसा होता है, और फिर हाँ वो भी कानों में उंगली डालने लगे हाँ हाँ बांसुरी की आवाज सुन के। मैं जी। कहता हूँ बांसुरी जिससे लोग खुश हो जाते हैं, हाँ उससे क्या ही दिक्कत हो सकती है रसूल को। जी। ना तो वो अजान के टाइम पे बज रही थी, ना हाँ तो कभी कोई नमाज का टाइम था, तो हाँ क्या दिक्कत थी अल्लाह के रसूल को उस बांसुरी से, जो उन्होंने अपने दोनों कान मुबारक में उंगली डाल दी। तो उसका सिचुएशन देखना पड़ेगा ना, मैं भी पहली बार सुन रहा हूँ आपसे, तो आगे पीछे क्या है उसको जरा समझना पड़ेगा ना। तो हर एक संगीत को मैं नहीं, आपको बता दूं भाई, क्योंकि इस हो मामले में सकता मुझे है वो जानकारी कुछ है आज भी थोड़ा क्या सा। होता है, नहीं एक बात, आज डॉक्टर भी कुछ क्या है, शराब के नशे में रहते हैं, वो म्यूजिक डाल के नाचते कूदते रहते हैं, समझे क्या? शराब और बोल रहा हूँ, म्यूजिक को आप एक ना करें भाई, बहुत नहीं नहीं भाई बोल पाप रहा हूँ, होगा ये नहीं कहना भी। नहीं नहीं, आजकल देख रहे हैं ना, आप देख रहे हैं ना। नहीं नहीं, देखिए शराब अलग है, जैसे कि आतंकवाद आप कह रहे हो कि हालांकि आप जैसे आपने कहा ना कि आतंकवाद और ये इस्लाम एक नहीं है, आप ये मानते हो ना? जी हाँ जी हाँ। हालांकि हालांकि मेरे हिसाब से वो एक ही है, लेकिन फिर भी क्या आप बात? मेरे हिसाब से वो एक ही है, क्या काफी हद चीज? तक एक क्या दूसरे से जुड़े हुए हैं, क्या चीज? इस्लाम और आतंकवाद। नहीं भाई, नहीं भाई, नहीं, इसीलिए मैंने जो बातें बताई वो उन्हीं से साबित हो रही हैं। नहीं नहीं। मैं बोला ना, सूर्य फातिहा नहीं समझा मुसलमान, समझ सूर्य गया फातिहा आप समझा सारी नहीं पाए। दुनिया, सारी दुनिया से आतंक खत्म हो जाता। आप सूर्य फातिहा समझे हो, आपने मुझे समझा ही नहीं पाया। समझा रहा हूँ, तब बीच में दूसरी बात लेकर आए थे ना। आप क्या सूर्य कर? फातिहा पे आइए ना, आपने कहा नहीं, मैं दूसरी बात कब लेके आया, जब आपने कहा कि इस पे बाद में बात करेंगे। हाँ आपने मालिक की बात करें, मैंने मालिक आपने आयत पढ़ी थी कि वो दो जहान का मालिक है, राइट? हेलो? जी हाँ जी हाँ जी हाँ, दो जहान, रब है, दो दो जहान, जहां सारी दो जहान। कायनात तो का रब उसी है। जहान पे ही मैंने बात बोला, तो आप बोले कि नहीं इस पे बाद में बात करते हैं, अभी इस पे रहने देते हैं, आपने नहीं बोला था ना। रुका नहीं, उसे रुका नहीं, अब बीच में जिहाद वगैरह लेके आ गए ना, इस पे हम बोले इसमें बाद में बात करेंगे बोले। नहीं नहीं, मैं ये कहा था कि वो मालिक है, अगर वो जी मालिक है, वो ये कहता है कि भैया मैं ही दो जहान का मालिक हूँ, और वो हाँ ये भी कहता है कि मेरी इच्छा से ही सारी चीजें होती हैं, जी हाँ। तो वो नाराज कैसे हो रहा है? तो इच्छा से मतलब क्या है, थोड़ा मैं समझा, बीच में दूसरी बात नहीं लाना। हाँ इच्छा से मतलब ये है कि जो भी आसमान में जो चल रहा है ना, सारी दुनिया में चल रहा है, सिर्फ अल्लाह की इच्छा से चल रहा है, कोई दूसरा कि आसमान में नहीं, ये जमीन की बात कर रहे हैं भाईजान। पूरे कायनात की बात बोल रहा हूं मैं, सारे कायनात यानी पूरे यूनिवर्स की बात कर रहा हूँ, जो भी इसमें चल रहा है ना, वो सिर्फ अल्लाह के हुक्म से ही सब चीज उसकी इच्छा से चल रहा है। इंसान को अल्लाह ताला ने अक्ल दे के हाँ। इंसान को आजमाने के लिए यहाँ भेजा है। सिर्फ कोरोना अल्लाह ने लाया था, क्या चीज? या फिर कोई जैसे कि कोई कैंसर का रोग हो गया, या फिर हाँ कैंसर का रोग भी नहीं, हाँ जैसे कि कोई वायरस आ गया, हाँ एक वायरस गया भी था, जी हाँ तो ऐसा कोई वायरस आ गया तो ये अल्लाह की मर्जी से आता है कि जी हाँ किसकी मर्जी से आता है? जी हाँ। कुछ अल्लाह ताला ने फरमाया है कुरान मजीद में, हाँ कुछ काम ऐसे है, खुद इंसान अपने हाथों से बुराई, क्या वो उसकी कमाई की वजह से उस पर कुछ वबा आ जाती है, जी जी। अपने करतूत की वजह से वो इस तरह भी हो जाता है। कोई वायरस कैसे आया, काम का जैसे कि कुछ मेरा गलत मुख्य काम का। सवाल यही है, जी हाँ। तो कोई वायरस कैसे आता है दुनिया में? अगर कोई जैसे किसकी कुछ इच्छा से आता है, सॉरी, किसकी इच्छा से आता है, सॉरी।
جی ہاں، اگر کسی نے ایک تو ہو گیا کسی کو بخار آ گیا مر گیا، اللہ کی اچھا سے آتا ہے کہ نہیں؟ جی ہاں آتا ہے. اللہ کی اچھا سے آتا ہے نا بیس. بس یہی میں جاننا چاہتا تھا کہ وہ اللہ کی اچھا سے آتا ہے کہ نہیں آتا. وائرس. جی ہاں تو وائرس سے جو لوگ مرتے ہیں وہ اللہ کی اچھا سے مرتے ہیں. جی ہاں جی ہاں بالکل نا، جی ہاں اللہ کی اچھا سے ہی مرتے ہیں. جی ہاں تو وائرس پہ جو روک لگا دی جی. وہ اللہ کی اچھا کے ورودھ کیا نہیں انسانوں نے. نہیں کیا. کیسے؟ اس دوائی میں جو انسان بناتا ہے نا، ہاں وائرس کو روکنے کی جو دوائی بناتا ہے نا، اس ہاں دوائی میں جو کیمیکلز اللہ تعالیٰ نے دیا ہے نا، ہم. استعمال کر کے وہ لوگوں کو بچاتا ہے، تو یہ بھی اللہ ہی کی اچھا ہی سے بچیں گے وہ. کہاں؟ نہیں یہ آپ مطلب کہ یہ دوائی دینے والا کیسے آپ بتائیں، ایک بار دوبارہ بتائیے تو میں سمجھ نہیں پایا. ہلو. ہماری جی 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 جی. اگر وبا آ گئی، بیماری آ گئی، ہم. تو آپ کا پرشن تھوڑا بیچ میں ایسا آ گیا نا، پھر میں بولا نا سورہ فاتحہ سے آپ بار بیچ میں ہٹا دیتے ہیں، نہیں میں پھر سے بولوں ہٹا دیتے ہیں بیچ سے. چلے گا، لیکن کچھ نہ کچھ تو ہم نشکرش نکال رہے ہیں نا. میں ہاں پھر سے بولوں کیا؟ کیا ہوتا ہے، بات کرتے ہیں تو پھر ڈسٹربنس ہوتا ہے. میں مہاماری پہ تھا کہ کوئی مہاماری کوئی فلو آتا ہے تو یہ اللہ کی مرضی سے آتا ہے. آپ نے کہا کہ ہاں یہ اللہ کی مرضی سے ہی آتا ہے. تو میں کہہ رہا ہوں کہ اس پہ جو روک لگائی کہ بھیا جی کسی ایک ویکتی نے تو سوچا ہوگا کہ یار یہ جو وائرس ہیں ہاں ان کو روکنے کے لیے کرنا چاہیے، نہیں تو بہت لوگ مر رہے ہیں. ٹھیک ہے. جی تو اس نے جو وائرس کا اینٹی وائرس کھوجنے کی کھوج شروع کری. جی. اس میں کس کی اچھا تھی؟ سنیے، اس میں کس کی اچھا تھی؟ بھائی کیا ہے، کسی ایک سبجیکٹ پہ بات کرنا ہے، اب بیچ بیچ میں ادھر ادھر جائیں کیا نہیں، گڑبڑ. آپ اگر میرے ساتھ چلے تو میں سمجھاتا ہوں. اچھا شکتی پہ ہی بات بہت گڑبڑا رہی سارے ہے. پرشن ریڈی کر کے نہیں بیٹھتا ہوں نا میں. نہیں میں سمجھ رہا ہوں، میں بھی کوئی ریڈی کر کے تھوڑی نہ بیٹھا ہوں بھائی. آپ کے پاس جو شاید سمجھا ہے جو جانتے ہیں اسی کے بیسس پہ بات کر رہے ہیں بھائی. ایک طرف سے جائیں گے تو صحیح ہوگا، بیچ بیچ لیکن میں. تھوڑا سا اچھا چلیے بس اس پہ چل لیجیے، پھر اس کے بعد ہم باقی چیزیں پہ آپ جہاں سے چاہیں گے وہاں سے چل لیں گے. تھوڑا سا یہ بتائیے کہ جس نے اس کے دماغ میں آیا کہ بھیا اینٹی ڈوٹ بنانا چاہیے، جی یہ کیا نام سے کس کی اچھا سے ہوا؟ یہ اللہ کی اچھا سے ہوا جو اس نے اینٹی ڈوٹ بنانے کے وچار کے آدھار پہ اینٹی ڈوٹ بنانا شروع کیا. یہ کس کی اچھا سے ہوا؟ حالانکہ میں اس کی اچھا کہہ رہا ہوں، لیکن آپ کہیں گے اللہ کی اچھا سے ہوا. کوشش انسان نے کیا، کامیابی اللہ تعالیٰ نے دیا. تو وہ اللہ کی مرضی سے ہوا. کوشش انسان نے کیا، اللہ کی مرضی سے کامیابی مل گئی، ہاں، اور وہ لوگوں کو فائدہ پہنچا رہا ہے. اللہ کی مرضی نہ ہوتی تو کامیابی نہیں ملتی، نہیں ہو کوشش سکتا. نہیں کرتا پاتا وہ. جی ہاں ٹھیک ہے. جی ہاں تو مطلب کہ اللہ کے چاہنے سے ہی چیزیں ہوتی ہیں. جی ہاں کوئی بھی گھٹنا اگر گھٹت ہو رہی ہے جی تو اس میں اللہ کا ہی ہاتھ ہوتا ہے. جی ٹھیک ہے. تو اس حساب سے دیکھا جائے تو اللہ کی مرضی سے ہی اگر ساری چیزیں ہو رہی ہیں تو کہیں پہ بم پھٹ جاتا ہے یا جی پھر فلسطین پہ کس طریقے سے بڑھیا سے وہ ہوا ہے تو یہ اللہ کی مرضی سے ہی ہو رہا ہے. اسرائیل آج ان پہ بھاری ہے، یہ اللہ کی مرضی سے ہی ہو رہا ہے. رام مندر بن گیا، یہ بھی اللہ کی مرضی سے ہو رہا کیجیے پرشن اور بھی کچھ ہے تو. ہے. نہیں بس ہو گیا. ہاں ہاں میں آپ کو بتا رہا ہوں نا، بار بار کیا بول رہا ہوں پہلے سے بھی، اللہ تعالیٰ نے انسان کو فری ول دے کر ہے. آپ چاہے نیک کام کرو تو آپ کو نیک کام کرنے کی بھی فری ول دے دیا. آپ برائی کرنا چاہتے ہیں تو برائی کے وقت فری ول دے دیا گیا ہے. اب جیسے عمل کریں گے ویسے آپ کو اس کا بدلہ دیا جائے گا انسان کے لیے. رام مندر اللہ کی مرضی سے بنا بھائی کہ نہیں بنا؟ اب کیا ہوا، یہاں بول رہا نا میں، اب ہمارے کچھ ہندو بھائیوں نے وہ سمجھ. چنتا مت کیجیے. آپ چاہیں تو یہ بول سکتے ہیں، میں بھی ایکسپٹ کر سکتا ہوں کہ ہاں آپ یہ کہنا چاہیں کہ بھیا وہ مورتی ہے، ایسا ہے ویسا ہے، ہم لوگ نہیں مانتے. میں اس پہ برا نہیں مانوں گا، آپ بول دیجیے جی اگر جی بولنا چاہیں تو، کیونکہ اس وشے پہ تو بات چیت ہو چکی ہے نا. جی وہ مت کیجیے کہ کوئی آپ کو نہیں وہ بات اینٹی نہیں کر ہندو بول دے گا یا پھر کچھ بول دے گا، رہا. کیونکہ دیکھیے ہمارے بیچ میں آپ ایسے جو کہ
हम दोनों वो नहीं है, तो इसलिए आप बोल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। बोल रहा हूँ ना आपको, इंसान जैसी कोशिश करेगा अल्लाह उसको वैसा फल देगा। जी। हमारे हिंदू भाइयों ने राम मंदिर बनाने की कोशिश की, स्ट्रगल किए, अल्लाह ताला ने उनको उसमें कामयाबी दे दी। तो वो जो बना वो अल्लाह की मर्जी से, अल्लाह ने चाहा था कि हाँ वो बने वहां पे। कोशिश किया ना, हमारे हिंदू भाइयों ने कोशिश किया तो उसका फल उनको दे दिया। वो भाई कोशिश करने से ही चीजें हो जाती हैं, सारी चीजें कोशिश, तब तो वो उनकी हिंदुओं की कोशिश से हुआ, अल्लाह की मर्जी नहीं चली तब। अल्लाह ताला है ना, हर इंसान को कोशिश पे देता है, चाहे हिंदू करे, क्रिश्चियन करे, मुसलमान करे। हाँ तो कोशिश किया, दे दिया, तो अल्लाह की मर्जी तो नहीं चली वहां पे। ये भाई अल्लाह कोई की, रोक नहीं सकता, कोई राम उसको रोक नहीं सकता। राम मंदिर अल्लाह की मर्जी से बना। अगर आपकी कोशिश किया है हिंदुओं ने, उनकी कोशिश का फल दिया है अल्लाह ताला ने, चलिए बहुत अच्छी बात फल है। दे दिया है। हालांकि आप इस मामले में कोई भी हो, ये जब मेरा और आपका बातचीत करना, एक छोटी सी बात है, बातचीत करना ये भी अल्लाह के चाहने से ही हुआ है, और तो राम मंदिर अल्लाह के चाहने से नहीं हुआ। देखिए, अगर अल्लाह नहीं चाहता तो नहीं बनता था, अल्लाह चाहा हाँ, वो हो गए। तो बिना अल्लाह के चाहे तो नहीं होती कोई चीज तो। लोगों ने कोशिश की तो अल्लाह ताला उसका फल दे दिया है। और जो आतंक ये फलस्तीन पे हो रहा है, या फिर जो आतंकवादी बम फोड़ रहे हैं, बेगुनाहों को मार रहे हैं जी हाँ, इस्लाम का नाम लेकर, जी हाँ। हाँ अल्लाह ने चाहा। मैं बोल रहा ना, यहूदियों ने मुसलमानों को मारने की बहुत साजिश की, मार रहे हैं, ये उनके हाथों से कर रहे हैं। अगर वही यहूदी लोग हैं ना, अगर वहां पे भलाई करना चाहते तो उनको भलाई का सवाब मिलता, और बुराई हालांकि तो वो अजर उनको मिलेगा। हालांकि अगर जैसा वो आप करेंगे तो पैलेस्टाइन वाले पे भी थोड़ा बात करना चाहेंगे क्या? विषय भले भटक जाए चलेगा, लेकिन पैलेस्टाइन वाले पे भी बात करने का मन कर रहा है आपसे भाई, क्या कोई विषय वैसे रखना ठीक है? भाई पैलेस्टाइन पे ही बात अगर करें, करना चाहेंगे, या फिर हम मेन पॉइंट पे ही रहें? मेन पॉइंट पे आ जाएंगे ना। मैं बोल रहा था, आप बीच बीच में दूसरी जगह लेके चले जाते हैं। नहीं, क्योंकि पैलेस्टाइन बहुत बढ़िया नहीं है, अच्छे हाँ, से यहूदी गलत नहीं है, हाँ, हाँ। कहना ये था, मैं ये पक्ष रखना चाहता था। बाकी ठीक है, अगर आप इस पे बात नहीं करना चाहेंगे कोई बात नहीं। बस क्या मैं बोल रहा हूँ, सूर्य फातिहा अगर समझ गए ना मुसलमान, हम्म, ये खत्म हो जाएंगे। सूर्य फातिहा ही तो समझ में नहीं आ पाती। नहीं आती ना, अगर समझ गए तो झगड़े ही खत्म हो जाएंगे। जी, अगर आप रब्बुल आलमीन मान गए अल्लाह को तो सारी जितनी भी मखलूक है दुनिया में सबको अपना भाई समझेंगे। बिस्मिल्लाह पे ही बात अटक जाती है, और बाकी उस पे आती ही नहीं। बिस्मिल्लाह पे ही देख लें तो बात अटक जाती है। नहीं अटकेगी। मैं बता सकता हूँ क्यों और कैसे अटकती है। नेक्स्ट उस पर बात करेंगे, चर्चा करेंगे। चलेगा? पे भी करेंगे, मैं भागने वाला नहीं हूँ। अरे ठीक, नहीं कोई बात नहीं भाई। करेंगे, उस पर भी करेंगे। एक ही दिन में बहुत सारी बातें करने से ना मैं समझ पाऊंगा आपका सवाल, ना आप मेरी बात समझ सकेंगे। ठीक है, सूरह फातिहा अगर समझ गए आज भी मुसलमान तो झगड़े खत्म, बिल्कुल खत्म हो जाएंगे। ठीक है। सारी तो कायनात का रब अल्लाह है, मान लिया तो सारी कायनात हमारी है, मेरी काम अपनी है। करते हैं ना भाई, जी हाँ। अगली बातचीत हम क्या नाम से किस पे रखें? फ्री विल पे रखें कि अल्लाह की इच्छा पे ही रखें? सॉरी, ये सूरह फातिहा पे रखें। क्या पूछा आपने? अगली बातचीत का हमारा जो मुद्दा होना चाहिए वो हाँ, सूरह फातिहा आप चाहते हैं या कि क्या चाहते हैं? मैं चाहता हूँ कि सूरह फातिहा, या फिर मतलब मैं आपसे पूछ रहा हूँ कि सूरह फातिहा पे बात करेंगे या फिर इच्छा शक्ति है ये फ्री विल हमको दिया है कि नहीं, इस पे बात करना चाहते हैं? जी हाँ, जी हाँ, जी। अगली बातचीत में किस विषय पे नहीं, बात बात है करना चाहते हैं? इंशाअल्लाह। तो जनाब, अगर आप ये वीडियो देखते हुए यहाँ तक पहुँच ही गए हैं, और अगर आप ये मानते हैं कि अल्लाह ने नहीं, आपको ईश्वर ने फ्री विल दी है, तो अपने उस फ्री विल का फ़ायदा उठाइए, और वीडियो को देखते हुए वो जो नीचे सब्सक्राइब वाला बटन दिख रहा है ना, उस पर क्लिक कर दीजिए। धन्यवाद। अगर अल्लाह चाहा तो हम्म, हम बात करेंगे। अगर जिंदगी मौत बाकी है, जिंदगी बाकी है तो हम बात करेंगे। मैं कहूंगा कि भैया वो आपके चाहने से होगा, अल्लाह के चाहने से नहीं होगा। हो सकता है अगली बार हमारे और आपकी मुलाकात ही ना हो, अल्लाह ना चाहे और मौत दे दे तो क्या करेंगे? नहीं, हुँ? अच्छा अल्लाह हर चीज का मालिक है?
جی ہاں. میرے چاہنے کا مالک نہیں ہے لیکن وہ. کیا ہے دیکھیے بھائی، اللہ نے چاہا تو آپ کو جیسا بنا اسے بنا دیا. ہاں، میں یہ جو چاہ رہا ہوں، میں آج جو آپ سے بات کر رہا ہوں، میں جو آپ کو ترک دے رہا ہوں اللہ جی کے ورودھ میں جی. جو بات بتا رہا ہوں، اس کا تو مالک اللہ نہیں رہا نا. اللہ ہی تو ہے بھائی. اللہ کہاں ہے؟ جیسا چاہا ویسا آپ کو بنا دیا. لیکن آپ کو میں آپ کے شریر کو کیسے استعمال کرنا ہے آپ کریں. آپ کو فری ول دے دیا. اللہ اگر چاہتا تو آپ کو اندھا بنا سکتا تھا، لولا بنا سکتا تھا، لنگڑا بنا سکتا تھا. ہم، چاہا صحیح سلام بنایا، پھر آپ کو عقل، دماغ، آنکھ، کان سب دے دیا. اب استعمال کریں ان چیزوں کی آپ کی ذمہ داری ہے. میں قرآن میں استعمال کیسے کر سکتا ہوں جب اللہ کی چاہ نہ ہو تو میں کیسے استعمال کر سکتا ہوں؟ جبکہ آپ نے خود کہا تھا کہ بھیا وہ باڈی کو بنا ہلائے میں، مطلب اللہ کی مرضی کے بنا میں ہلا بھی نہیں سکتا. وہ ہلتی ہے باڈی اللہ کی مرضی سے. جی ہاتھ اگر اوپر اٹھتا ہے، انگلی اگر ہلتی ہے تو وہ بھی اللہ کی مرضی سے ہو رہا ہے. جی. تو بھائی کہاں پہ میری فری اچھا سکتی رہی؟ میری دیکھیے فری ول کہاں گئی؟ اچھا جی بھائی، یہ فری ول کا مطلب یہ ہے آپ چاہے تو اس سے اچھا کام بھی کر سکتے ہیں، آپ چاہے برا کام بھی کر سکتے ہیں. نہیں، فری ول کا یہ مطلب ہے ہی نہیں. کر لیجیے مطلب کہ اگر فری آپ ول. میں کچھ کرنا ہی نہ چاہوں تو ایک بات ہے. جی کئی ساری چیزیں آتی ہیں فری ول میں، لیکن فری ول اگر آپ دیکھیں تو اسلام میں فری ول نہیں ہے. آپ ایک جگہ بھی اگر مجھے بتا دیں گے نا، ہاں میں مان جاؤں گا کہ ہاں فری ول ہے. ہاں، بتا دوں گا میں آپ کو، ہاں، بتا دوں گا، قرآن سے پرمان آپ کو دے دوں گا. دیجیے گا مجھے. آج نہیں، کل یا پرسوں میں دے دیتا ہوں، میرے ذہن میں ہے وہ بات. آپ کو وہ آیت نمبر وغیرہ بتا دیتا ہوں. ٹھیک ہے. فری ول دے کر ہے. اگر فری ول کی ہوگی بات سمپل سی ہے بھائی، جو کہ اٹک جاتی ہے. اگر فری ول کی ہوگی تو ساری چیزیں جو ہو رہی ہیں وہ اللہ کی مرضی سے ہو رہی ہیں. میں بول رہا ہوں کائنات میں جتنے بھی چل رہے ہیں نا، یونیورس میں تو ہم ایک تمام بھرم میں چیزیں ہیں بھائی. ٹوٹلی اللہ کی ول سے چل رہے ہیں، مگر تو انسان کو بڑا کچھ تو اختیار دیا تب تو ہم بھرم میں ہیں. اللہ نے ہم کو بھرم میں چھوڑ رکھا ہے کہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ساری چیزیں ہماری اچھا سے ہو رہی ہیں. ہے. نہیں کیونکہ بھائی، وہ تو نہیں، سنیے وہ اللہ تو سنیے گا، تھوڑا تھوڑا سا سنیے ٹوٹل گا. نہیں. لیکن وہ تو اللہ کی مرضی سے ہو رہی ہیں، کیونکہ اللہ نے چاہا تھا تبھی یہ ساری چیزیں ہوئیں. اور اللہ بھوشیہ کا بھی جانتے تھے کہ کیا ہونے والا ہے، تو مطلب اللہ نے چاہا کہ وہ بھوشیہ کی چیزیں ہوں، تو اس ہاں میں بھی اللہ کی اچھا تھی. تو جو بھی چیزیں ہو رہی ہیں ہاں وہ اللہ کی مرضی سے ہی ہو رہی ہیں. بھوشیہ میں جو ہوا تھا یا پھر بھوتکال میں جو ہوا تھا، ابھی جو ہو رہا ہے، بھوشیہ میں بھی جو ہونے والا ہے، یہ اللہ کی مرضی سے ہی ہو رہا ہے. ہاں. تو جتنے بھی آتنکوادی حملے وغیرہ ہوئے، یہ بھی اللہ کی مرضی سے. یہاں پہ آپ سٹینڈ بدل لیتے ہو. نہیں نہیں نہیں، میں آپ کو بار بار بول رہا ہوں نا، اللہ تعالیٰ نے انسان کو فری ول دے دیا. اب جیسا وہ کرے گا، اللہ عالم الغیب ہے، انسان کیا کرے گا سب اس کو پتا ہے. کیا کرے گا سب اس کو عالم الغیب ہے. فری ول دے دیا، اس کے بعد کیا کرے گا انسان اس کو پتا ہے. کون کیا کرے اس کو پتا ہے. ہوں، ایسی بات نہیں کہ وہ نہیں جانتا. ہوں. اس لیے انسان کی اس لیے فری ول دیا، اس کو عقل دیا ہے. صحیح کام کرو گے تو تم کو یہی ملے گا، برا کام یہی ملے گا. اب آپ کی مرضی ہے، کیا کرنا ہے آپ تو کریں. اللہ ہر چیز کا اللہ تعالیٰ مالک نہیں ہے نا. اللہ تو یہ تو ہے. کہا جانا کہ بھیا اللہ ہر چیز کا مالک ہے، یہ تو جی، غلط ہے. کیوں غلط ہے؟ ہر چیز کا مالک وہی ہے. میرے سوچ کا مالک تو نہیں ہے نا وہ. آپ کی سوچ کا مالک نہیں، مطلب یہ نہیں آپ کیا سوچتے ہیں اس کو معلوم ہے اللہ تعالیٰ. ہاں، لیکن میری سوچ کا مالک تو نہیں ہوا نا وہ. آپ کیا سوچتے سب جانتا ہے نا وہ. کیا سب جانتا ہے؟ میں یہ دیکھیے ابھی میں تالی بجا رہا ہوں، ہاں، یہ اللہ کی مرضی سے نہیں ہوا. اس کو معلوم ہے کہ آپ تالی بجائیں گے. مرضی سے نہیں ہوا، اب لیکن آپ بجا رہے ہیں، آپ بجانے مرضی سے سے نہیں ہوا. آپ کل مرضی کا مالک، وہ کرنے کا مالک میں تھا. فری ول دے دیا ہے بھائی آپ کو. ہاں، دے دیا ہے. آپ جانتا ہے کہ کیا کرے گا، کل کیا کرے گا، پرسوں کیا کرے گا، قیامت تک انسان کیا کریں گے، سب اس کو معلوم ہے. فری ول دے دینے کے بعد اس کو معلوم ہے کیا کرے گا. تو مطلب کہ وہ ہونے دے رہے ہیں، مطلب کہ وہ چاہتے ہیں کہ ایسا ہو. کیا ہے دیکھیے، آپ کو راستے دو بتا دیا اس نے. بتانے لیکن کے بعد لیکن چوائس پھر دے بھی دیا وہ آپ کو. جانتے ہیں کہ وہ ہوگا. ہاں، وہ عالم الغیب ہے. ہاں،
اسی لیے وہ سپر پاور ہے, سب کچھ جانتا ہے. سمجھ رہے ہیں کہ عالم الغیب اس کا مطلب کیا ہے کہ اس کے آگے کوئی چیز چھپی ہوئی نہیں ہے. دونوں راستے آپ کو بتا دیا. آپ صحیح راستے پہ جانا تمہاری ذمہ داری, غلط راستے تمہاری ذمہ داری. کس راستے پہ جائیں گے اس کو معلوم ہے. لیکن اللہ کو یہ پتا ہے نا کیا ہونے والا ہے. ہاں سب پتا ہے. اللہ کو پتا ہے نا کہ بم پھٹنے والے ہیں. جی ہاں پتا ہے. تو اللہ ہونے دے رہے ہیں. ہاں ہونے دے رہا ہے. تو اللہ کی اچھا تھی اس میں. ہونے دے رہا ہے بھائی. آپ جو اللہ کی تھی نا اچھا اس میں. اللہ کی اچھا بس وہی بات ہے, اسی بات پہ اٹک جاتی ہے. نہیں ہے. اللہ کی اچھا کی بات نہیں اس ہے. پہ یہاں آپ پر پھر گھمانے لگتے ہو. جانتا ہے کہ کیا کرے گا انسان. اللہ کی اچھا تھی کہ نہیں بم پھٹے. نہیں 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 اس کچھ پہ نہیں. آپ پھر دوبارہ گھمانے لگو گے, لیکن اس پوائنٹ پہ نہیں آؤ گے, اس پوائنٹ پہ جس پہ آئے ہو آپ. آؤں گا کہنا یہی تھا. نہیں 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 اس اللہ پوائنٹ. کی اچھا ہے کہ نہیں ہے. اللہ کی اچھا نہیں ہے. کیا نہیں ہے. اللہ چاہتا ہے کہ انسان اچھے کام کرے, اچھے بنے. تو اللہ کی اچھا ابھی نہیں, یہ گڑبڑ بول رہے ہیں بھائی آپ. دیکھیے اللہ کی اچھا, اللہ یہ نہیں چاہتا ہے کہ انسان برا بنے. انسان برا بنے نہیں اللہ نہیں, کی بس اچھا میں نہیں جو ہے. کہنا چاہتا تھا وہ میرا ہاں کلیئر ہو گیا. اللہ کی اچھا وہاں پہ نہیں ہے. برے کاموں میں جو انسان برا کام کرتا ہے نا, یہ اللہ پسند نہیں کرتا. تو اللہ جو چاہتا ہے وہی ہوتا ہے. اللہ جو چاہتا ہے وہی ہوتا ہے. یہ بات تو غلط ہو گئی. اللہ کسی زبردستی نہیں کرتا نا. اللہ پہلے چاہتا ہے تبھی وہ ہوتا ہے. پہلے لکھا ہے کہ اللہ جو چاہتا ہے, پہلے ہاں چاہے گا تبھی تو ہوگا. وہ پہلے چاہے گا کہ بم پھٹے, تبھی تو پھر بم پھٹے گا. دیکھیے بھائی, اللہ چاہتا ہے کہ بم نہ پھٹے. اللہ چاہتا ہے بم پھٹے تبھی تو پھٹا. یہ اللہ چاہتا ہے کہ نہیں بم نہیں, نہ اللہ چاہتا ہے بم پھٹے. پھٹے. اللہ تو چاہتا ہے نا, وہ جانتا ہے نا پہلے سے ہی کہ کیا ہونے والا ہے. جان کے بھی ہونے دے تو وہ تو چاہتا ہے نا. میں آپ کو بول رہا بھیا ہوں نا, جان کے بھی میں اگر ہونے دوں تو میں چاہتا ہوں. میں بول رہا ہوں نا آپ کو, اللہ تعالیٰ نے انسان فری ول دیا ہے. نہیں نہیں, جان کے بھی میں چاہتا ہوں کہ ہو جائے, تو میری اچھا سے ہوا نا. بول رہا ہوں نا, آپ سمجھے پھر سے. نہیں نہیں, اللہ آپ پہلے تعالیٰ اس نے کو سمجھائیے. انسان پھر کو, ہاں پہلے وہی بول اس رہا کو ہوں نا. سمجھائیے کہ اللہ چاہتا ہے جانتا ہے تبھی تو ہوا نا. نہیں جانتا ہے بھی کیا ہوگا دنیا میں, کون کیا سب جانتا ہے. بھائی آپ اگر اللہ جانتے ہو نا تعالیٰ کہ نے ایک گاڑی آپ کے بیٹے کو کیا نام سے مارنے والی ہے, جس گاڑی کو آپ نے بنایا ہے. تو آپ وہ گاڑی ہی نہ بناتے جو آپ کے بیٹے کو مارے. یہ تو بدھیمانی والی بات ہوئی نا. گاڑی بنائے, آپ کسی گاڑی کو جانتے ہو کہ بھیا وہ آگے چل کے کسی کو, آپ کے بیٹے کو ہی مارنے ہاں والی ہے, تو آپ وہ ہاں گاڑی بناؤ گے جان کے. نہیں بنائے. نہیں بناؤ گے نا. نہیں لیکن اللہ نے بم پھٹنے پہ جو لوگ مرنے والے ہیں وہ جانتے تھے, پھر بھی وہ ہوا. مطلب کہ اللہ نے چاہا نا تبھی ہوا. نہیں بھائی, تو وہ گاڑی کا ٹکر نہیں ہونا چاہیے پھر نہیں آپ کے بھائی, بچے سے. نہیں. ہاں سنیے میں بول رہا نا پھر سے. ہاں, اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ ہم نے دنیا آزمانے کے لیے بنایا انسان. آزمائش ہے انسان نہیں کی اس پہلے دنیا میں. مجھے یہ بتائیے کہ آپ کو یہ پتا تھا کہ اللہ کو پہلے سے پتا تھا کہ بم پھٹنے والا ہے. ہاں بھائی, علم ہے اللہ تعالیٰ کا, عالم بس الغیب ہے. اسی پہ رکیے گا. اچھا, جی اللہ کو پہلے سے پتا تھا کہ بم پھٹنے والا ہے, پھر ہاں بھی آپ نے بم پھٹا, یہ بات ریالٹی ہے کہ بم جی پھٹا تو ہے. تو اسی طریقے سے گاڑی ایکسیڈنٹ ہوئی اور آپ جانتے تھے کہ بھیا گاڑی جا کے ایکسیڈنٹ کرے گی, پھر بھی آپ نے گاڑی بنایا جو ایکسیڈنٹ کرے, تو غلطی تو آپ کی ہوئی نا. سمجھ رہے ہلو, ہیں. ہاں سمجھ رہا ہوں. ہاں جواب دینے تھوڑا ٹائم لوں گا آپ سے. ہاں, تو ٹائم لیجیے بھائی, ٹائم لوں گا. ٹائم لیجیے. اور اب کافی سمے ہو گیا ہے بھائی, اب بعد میں بات کرتے ہیں. ہاں جی ہاں جی. ٹھیک ہے, اگر آپ چاہیں گے تو اسی سے یا پھر اپنے مکھیہ وشے پہ رہیں گے, پھر سے ہاں شروع کریں گے. اوکے کبھی اوکے ٹھیک ہے اوکے. بھائی. جی جی ٹھیک ہے. ٹھیک ہے بھائی, شبھ راتری, جے شری رام. جے اللہ شری رام تو بول ہی سکتے ہیں بھائی.
हाँ बोल सकते हैं, जय श्री राम बोल सकते हैं। क्या इसका मतलब क्या है भाई, बोलिए। हाँ, मतलब छोड़िए भाई, मैंने मतलब जाना क्या अस्सलाम वालेकुम वालेकुम सलाम का, आपसे मालूम पूछा तो है क्या, ना। फिर भी मैंने नहीं बोला नहीं ना, नहीं तो नहीं जय नहीं श्री राम आप भाई। बोल दीजिए, हाँ क्या बोल दें दिक्कत जय है? श्री राम। नहीं नहीं, इसका मतलब क्या है मालूम होगा तो बोलने में मजा आएगा ना। नहीं, मैंने अब तो मजा नहीं पूछा ना उसका कि क्या नाम से क्या है अस्सलाम बोलो। वालेकुम वालेकुम सलाम का मतलब क्या है। हाँ बोल दूंगा ना मैं आपको। सलाम का मतलब होता है आप सलामत रहें, आपके लिए हम दुआ देते हैं। हम्म वालेकुम सलाम का मतलब आपके ऊपर भी सलामत है, आप भी सलामत हम्म रहें। हम्म। ऐसी हमारे यहाँ पे ये क्या नाम से किसी से मिलने का दुआ सलाम के जैसा आप बोलते हो, वैसे हाँ हमारे यहाँ पे इसका प्रचलन है। हाँ हाँ हाँ। राधे राधे भी कह सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, मैं राधे राधे भी कह सकता हूँ अच्छा अच्छा अगर हाँ। आप चाहें तो। क्योंकि हमारे यहाँ पे चलते भी, आपने देखा होगा फिल्मों में भी देखा होगा, अगर आप हिंदू ज्यादा उसमें नहीं देखे होंगे तो हमारे यहाँ पे राम राम जी, हाँ हाँ इसका मतलब होता है नमस्ते। हाँ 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 ठीक है, हाँ, तो कुछ बोलते आपने हैं। देखा होगा ना, राम राम भाई सारा ने, ऐसा कहते हैं हाँ, ना वो लोग। तो मैं इसका क्या मतलब समझ। ये क्या है कि ये एक नमस्ते का अभिप्राय है। हाँ तो अस्सलाम वालेकुम वालेकुम सलाम, ये मुख्य रूप से देखा जाए तो एक नमस्ते का अभिप्राय है और कुछ नहीं। और अगर इस केवल मात्र कहने से मेरा हाँ जो खुदा है वो अगर बुरा मान रहा है, तब हाँ तो भाई मैं, वो खुदा जानता है ना कि मैं कैसा हूँ कैसा नहीं हूँ, फिर जी भी वो नाराज हो रहा है मुझसे। हाँ हाँ तो ऐसे खुदा को तो छोड़ देना ही अच्छा है। लेकिन मैं जी ये जानता हूँ कि भैया ऐसा कहने पे मेरे भगवान को या फिर मैं जिसे मानता हूँ उसे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला, क्योंकि वो जानता है कि भैया वो किस लिहाज से बोल रहा है, उसकी असल मान्यता क्या है। हाँ हाँ जी। हाँ भाई। तो उस तरीके से भाई जय श्री राम आपको भी बोलने में तकलीफ नहीं होनी चाहिए, अगर मैं नहीं, अगर मैं बोल रहा उसका हूँ। मतलब समझ जाऊंगा ना, मैं क्या समझ, जय श्री राम का मतलब श्री राम जी की जय हो। नहीं, श्री राम जी की मैंने कहाँ कहा, मैंने कहा जय श्री राम ना। हाँ हाँ बोलिए। जय श्री राम, राम राम भी कह सकते हैं, हाँ भाई। तो उसमें कोई दिक्कत नहीं है। होगा ना, राम राम कहने से भी हो सकता है राम जी का आप जो है नाम लेके हम लोग को भी जो राम जी की जैसे बनना है। नहीं, नेक वो सारी चीजें उतना सब कुछ मत वो तो करिए ना। सबकी बात है। नॉर्मली वे में क्या लिया जाता है, ये इस पे बात कीजिए ना, क्या हाँ क्या, दिक्कत है इसमें बोलने में। मैं समझ रहा हूँ ना, अगर कोई राम राम कहता है तो हो सकता है कि मुझे भी राम जी की जैसे देखिए बात ये है कि तब चला, अच्छी बात है। चलिए, ठीक है, राम जी से बनना चाहे तो बनिए, अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात है ना। सामान्य तौर, हेलो, हेलो हाँ बोलिए भाई। हाँ भाई, मैं ये कह रहा था कि जैसे कि तमाम चीजें छोड़ के भी हम जी आपका क्या नाम से अस्सलाम वालेकुम वालेकुम सलाम, अल्लाह का नाम हाँ ले लेते हैं, मान लेते हैं कि भैया अल्लाह सर्वज्ञात्य है, या फिर अल्लाह ये है वो है, मतलब कि एक जी पल के लिए हम ऐसा मान हाँ। लेते हैं। क्या आपको ये लगता है कि मैं ऐसा मान लूंगा? नहीं नहीं ना। भाई, नहीं भाई। लेकिन फिर भी आप हाँ बोल देते हो ना, हाँ हाँ सिंपल सी बात है। तो उसी तरीके से आप भी बोल सकते हो, भैया मैं हाँ नहीं हाँ मान रहा आपके इष्ट को, आराध्य को, या फिर किसी को, फिर भी हाँ आप जी का अभिवादन करने के लिए मैं नाम ले रहा हूँ, आप भी जानते हैं हाँ मैं भी जानता हूँ। तो जी उसी जी तरीके जी। से आप भी ऐसा कर सकते हैं ना। मैं मानता हूँ कि आप राम जी को नहीं मानने वाले हो, लेकिन कम क्यों से नहीं कम मानते, क्यों नहीं मानते। अगर मानते हैं तो जय श्री राम बोल सकते हैं। देखिए मैं आप कल भी बताया था, हम जिस तरह मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एहतराम करते हैं ना, जी, उसी तरह हम श्री राम जी का भी एहतराम करते हैं। तो जय श्री राम बोल सकते हैं ना हम भाई। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इबादत नहीं करते। तो जय श्री राम तो बोल ही सकते हैं ना भाई। जय श्री राम बोलूंगा भाई, श्री राम जी की जय हो बोलूंगा, उसमें बस क्या है, बस गलत सिंपल क्या सी है, बात है, बस अब क्या है। उस पे अब अब मैं मोहम्मद सल्लम की जय बोलूंगा, क्या गलत हो जाएगा। मगर हाँ इबादत हाँ हाँ अल्लाह ही करेंगे, इबादत तो सिर्फ हाँ, जो अल्लाह ही करेंगे ना, बिल्कुल ना मोहम्मद बिल्कुल सल्लम करेंगे बिल्कुल। ना, और आप किसी की जो नहीं भी करेंगे। हो वो आप जो भी एक्सप्लेनेशन दें वो आपके, आपका लुकआउट है, इस पे हाँ आप दे रहे हैं, मुझे मत जी बताइए। लेकिन आप जय श्री राम तो बोल ही सकते जी हैं ना। जी जी। बस सिंपल हाँ सी बात हो। जी तो हाँ जय श्री राम कभी आप भाई, आप पहले अस्सलाम वालेकुम वालेकुम सलाम का हलवा लीजिए मुझसे, और फिर उसके बाद जी लास्ट में जब हमारा फोन कट होने लगेगा तो आप हाँ मैं जय श्री राम बोल दूंगा, आप जय श्री राम बोल दीजिए, दोनों की भावनाएं बराबर रहेंगी। बोल देंगे भाई, उसमें क्या बस वही बात है भाई। है। जी हाँ तो ठीक है भाई, ठीक है। जय ठीक श्री है राम भाई। भाई। जी जी जय श्री राम। तो बस मित्रों, आज का हमारा ये वीडियो यहीं पे समाप्त होता है।
अगर ये बातचीत आप लोगों को पसंद आई हो तो इसे कम से कम 5 मिनट का समाधान देते हुए अपने मित्र मंडली में शेयर अवश्य करें। हो सकता है आपके एक शेयर से हमारा कोई भाई या बहन इनकी सच्चाई से अवगत हो जाए और भटकने से बच जाए। अगर आप सामर्थ्यवान हैं और मुझे मेरे इस कार्य में सहयोग करना चाहते हैं तो स्क्रीन पर दिख रहे QR कोड पर आप मुझे सहयोग कर सकते हैं। और अंत में चलते चलते आपसे यही निवेदन करना चाहूँगा कि देखिए, बाकियों के लिए तो जन्नत और जहन्नुम है, परंतु आपको पुनः इसी धरती पर आना है। तो इस धरती माँ की रक्षा के लिए अपने जीवन काल में प्रतिवर्ष एक पेड़ अवश्य लगाएं। इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्ते जी, जय श्री राम, हर हर महादेव, जय माँ भारती। आप एक बात बोलिए। मेरा नाम अब्दुल्ला खान है, मैं एक मुस्लिम लड़का। ठीक है, उसमें मेरी गलती नहीं है ना। सुनिए भाई, बात सीरियसली कर रहा, आप मजाक में मत लीजिए। नहीं भाई, मैं सच कह रहा हूँ। मैं बात नहीं कर रहा। नहीं, बिल्कुल, जो मजाक करे उसकी ऐसी तैसी, यार कौन मजाक कर रहा है।